अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, आज हम लोग सीखेंगे कि मज़मून लिखने का सही तरीका क्या है। मज़मून, तरगीबी मज़मून अगर आपने लिखना हो तो वो किस तरह से लिखा जाता है, आज हम उसको डिस्कस करेंगे। तरगीबी मज़मून कौन सा मज़मून कहा जाता है? ऐसा मज़मून जिसमें दलाइल के ज़रिए दूसरे को ये कायल किया जाए, दूसरे को कायल किया जाए या अपनी राय तस्लीम करने पर आमादा किया जाए, ठीक है, उनको तरगीबी मज़मून कहते हैं। यानी जैसे आपको एक टॉपिक दे दिया गया है कि इल्म जो है वो इल्म एक दौलत है, तो उसको आप किस तरह से लेके चलोगे, आप किस तरह से अपनी बात को मनवाओगे कि वाकई ये दौलत है या नहीं है, ठीक है। तो ये तरगीबी मज़मून, इस तरह के मज़ामीन को कहा जाता है। आगाज़ किस तरह से करना है मज़मून के बारे में, इब्तदाई पैराग्राफ जिसमें बताया जाता है कि आप मौजू के हक़ में हैं या मौजू के ख़िलाफ़ हैं। इब्तदाई पैराग्राफ ऐसा होना चाहिए कि पढ़ने वाला मज़मून पढ़ने की तरफ राग़िब हो, ठीक है। यानी आपने स्टार्टिंग इस तरह से लेनी है कि आप उसी में लोग दूसरे पढ़ने वालों को आप ये कन्विंस करें कि मेरा आगे भी, यानी आपकी स्टार्टिंग इस तरह से होनी चाहिए कि अगला जो है वो दूसरा पढ़ने वाला जो इंसान है वो इससे महसूस हो जाए कि मैं इसको मज़ीद भी पढ़ूँ, उसमें एक दिलचस्पी हो कि इसमें आगे क्या बात होगी, ठीक है। तो आपने अपने मज़मून के आगाज़ में सबसे पहले आपने अपने ख़यालात का इज़हार करना है कि आपको ये जो भी टॉपिक दिया गया आप उसके हक़ में हैं, यानी आप उससे इत्तफ़ाक़ करते हैं या नहीं करते। और उसके अलावा आपने उससे स्टार्टिंग इस तरह से करनी है कि दूसरे को राग़िब किया जा सके। नफ्स मज़मून यानी बाकी जो मज़मून का है सब आप किस तरह से लिखेंगे। दूसरों की राय या नुक्ता नज़र पेश किया जाता है, दलाइल से पढ़ने वाले को अपना नुक्ता नज़र से आगाह किया जाता है, ठीक है। तो मतलब नफ्स मज़मून में आपने उसके बाद अपने नेक्स्ट पैराग्राफ में आपने उसी को आपने दूसरा का नुक्ता नज़र भी किसी का पेश कर सकते हैं कि फ़लाँ जो राइटर था या फ़लाँ किसी का भी रेफरेंस दे के आप कर सकते हैं कि उसके मुताबिक भी ये बात इसी तरह से थी जैसे है। तो आप मतलब दलील दे रहे हो ना अपने बारे में, आपने उस बात को कन्विंस कर रहे हो। तरगीबी मज़मून लिखने के लिए चंद अहम बातें भी हैं कि शवाहिद यानी हक़ाइक़ और हवाला जात बयान करें कि जिस तरह से हम अहादीस का रेफरेंस दे देते हैं या कुरान पाक या ये किसी और राइटर की बात कर देते हैं, किसी ऊंची शख्सियत की जिसने यानी कि हमसे पहले ही बात की हुई है और उसको मतलब लोगों ने माना हुआ, आप उसको भी आप बयान कर सकते हैं। आसान मगर उम्दा अल्फाज इस्तेमाल किए जाएँ, ठीक है, यानी इतना डिफ़िकल्ट ना बनाया जाए कि दूसरा जो है वो उसको समझने ही से ही कासिर हो जाए। आसान अल्फाज में लेकिन उम्दा अल्फाज में। उसके अलावा रोज़मर्रा ज़िंदगी से भी आप मिसालें दे सकते हैं, ठीक है। इख्तिताम फिर आपने इसका किस तरह से करना है, किसी ख़ास और अहम दलील के साथ अपना नुक्ता नज़र मुख्तसर अल्फाज में बयान किया जा सकता है, ठीक है। यानी आपने अपनी ही बात को एंड पे भी आपने किसी अहम दलील के साथ अपना नुक्ता नज़र को यानी अपनी नुक्ता नज़र पे एक अहम दलील देते हुए उसको आप एंड कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक मज़मून बताती हूँ कि मज़मून का उन्वान है इल्म इंसान को बुज़दिल बनाता है। अब उसकी आप स्टार्टिंग किस तरह से करेंगे, पढ़ने वाले को राग़िब करने के लिए एक कोशिश कर रहे हैं आप तो। और उसके अलावा आपने ये भी बताना है उसमें कि लिखने वाला आप यानी जो आप लिख रहे हो ये मौजू आप उसके इस मौजू के हक़ में हो या नहीं। तो इसका पहला पैराग्राफ आप किस तरह से लिखेंगे। अगर आप एक लम्हे के लिए आंखें बंद करके इस दुनिया का तसव्वुर करें जिसमें हम रह रहे हैं तो पर्दा तस्वीर पर कई फलकबोस इमारतें नज़र आती हैं, तो कहीं फ़िज़ाओं का सीना चीरते हुए तैयारे दिखाई देते हैं। गार से इमारत और परिंदे से जहाज़ तक का ये सफ़र इंसान ने सिर्फ़ और सिर्फ इल्म की बिना पर किया है। अगर इंसान इल्म हासिल ना करता तो अब तक किसी गार के कोने में पड़ा होता। बाज़ अहले इल्म का ख्याल है कि इल्म इंसान को बुज़दिल बना देता है। वो ऐसा इसलिए सोचते हैं कि जब भी वो कोई कदम उठाते हैं इल्म में नहीं, कुछ देर सोचने की तरफ राग़िब करता है, ये सोच के हामिल लोग इसे बुज़दिली का नाम देते हैं। इनके ख़याल में इल्म इंसान को फ़ौरन फ़ैसला करने से भी रोकता है, गोया वो ये कहना चाहते हैं कि इल्म हासिल नहीं करना चाहिए। मेरी नाक़ुस राय में इल्म इंसान को बुज़दिल नहीं बनाता बल्कि इसे सोच समझ कर फ़ैसला करने की तरबियत देता है। जो इंसान इल्म के ख़जानों के तक रसाई हासिल करता जाता है तो इसकी सोच और फ़िक्र निखरती जाती है और सही और काबिल अमल फ़ैसले करने के अमल में आगे बढ़ता चला जाता है। अब आपने इसमें देखा कि उसने स्टार्टिंग किस तरह से की। स्टार्टिंग में उसने ओवरऑल पूरी दुनिया के मतलब लोगों की किस तरह से तरक्की की है या क्या चेंजेस आए हैं, यहाँ से उसने स्टार्ट लिया। उसके बाद अहले इल्म का ख़याल है कि इंसान को बुज़दिल बना देता है, यानी कि दूसरों का रेफरेंस देते हुए कि ये टॉपिक जहाँ से भी लिया गया है यानी कहीं पढ़ा है तो ये अहले इल्म का ख़याल है कि इल्म इंसान को बुज़दिल बना देता है। तो उसके ऊपर उसने अपनी जो राय है वो दी है कि मेरे ख़्याल से ऐसा नहीं है, बल्कि
انسان کو سوچ سمجھ کر فیصلہ کرنے کی صلاحیت علم کے ذریعے ملتی ہے، تو اس لیے انسان کو بزدل نہیں بناتا بلکہ زیادہ عقل مند کہہ سکتے ہیں، بنا سکتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ پیراگراف دیکھیں ہم، جو اس کا جو نفس ہے، اگر یعنی اس کا جو باقی ریسٹ آف دا مضمون جو آپ لکھیں گے وہ کس طرح سے، اگر ہم تاریخ انسانی کا مطالعہ کریں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انسان ہمیشہ علم کی جستجو میں رہا ہے، وہ اپنی اندھیر دنیا میں علم کے نور سے اجالا کرتا رہا ہے۔ کوئی نبی، کوئی رسول، کوئی فلسفی اور کوئی کتاب ایسی نہیں جو علم کے حصول سے منع کرتی ہو۔ دنیا کی عظیم کتاب قرآن مجید بھی بہت سی جگہوں پر انسان کے علم کے حصول کی طرف رغبت دلاتے ہوئے بہت بڑے واضح انداز میں کہا گیا ہے کہ تمہارے ارد گرد نشانیاں بکھری پڑی ہوئی ہیں، ان پر غور کرو، اور کوئی نہیں جانتا کہ اسی قرآن حکیم نے انسان کو کائنات کی تسخیر کا حکم دیا۔ تو آپ دیکھ رہے ہیں کتنی صفائی سے اور کتنے آرام سے جو ہے وہ اپنے دلیل پیش کی جا رہی ہے کہ آپ اس رائے سے متفق، یعنی آپ اس ٹاپک سے اتفاق کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ علم کے راستے پر سفر کرتے ہوئے انسان نے جب اڑتے ہوئے پرندوں کو دیکھا تو اس نے آسمانوں کی بلندیوں پر پرواز کرنے کا فیصلہ کیا۔ جب اس نے غاروں کے اندھیروں کو دیکھا تو روشنی کے حصول کی تگودو کرنے لگا۔ جب اس نے دریاؤں کی طوفانی لہروں کو بستیاں تباہ کرتے ہوئے دیکھا تو دریاؤں کی طغیانی کے آگے بند باندھنے کا فیصلہ کیا۔ جب اس نے اپنے معاشرے میں بے ترتیبی دیکھی تو وہ معاشرے کے اصول و ضوابط کے پھولوں سے معطر کرنے لگا۔ جب اس نے ٹہنیوں اور تنکوں سے بنی ہوئی جھونپڑیوں کو بارش میں گرتے دیکھا تو وہ مضبوط گھر بنانے لگا۔ جب اس نے خلق خدا کو موذی امراض کے ہاتھوں سے سسک کر دم توڑتے دیکھا تو دواؤں کا تلاش کا فیصلہ کیا۔ یہ سب فیصلے کس کی بنیاد پر تھے؟ جی ہاں، یہ علم کی وجہ سے کیے۔ تاریخ انسانی اس بات کی شاہد ہے کہ سوچ بچار کے بعد کیے گئے فیصلوں نے قوموں کی تقدیر بدل دی، اور جلدی میں کیے گئے فیصلوں نے اقوام کو شکست اور ذلت سے دوچار کر دیا۔ جن قوموں نے علم و ہنر کی راہ اپنائی وہ سرفراز اور ممتاز ہوئیں، اور جنہوں نے علم و ہنر سے جی چرایا وہ غلام بن گئیں۔ ایک زمانہ تھا کہ بغداد کے لوگ علم و ہنر کے رسیا تھے، دنیا انہیں رشک کی نگاہ سے دیکھتی تھی، اور دور دراز کے لوگ ان کے ہاں علم کے چشموں سے اپنی پیاس بجھانے آتے تھے۔ ان کی بلند و بالا عمارات دیکھ کر حیران رہ جاتے تھے۔ ان کا شہری نظام انہیں واہ واہ کرنے پر مجبور کرتا تھا۔ جب انہوں نے علم اور ہنر کا راستہ چھوڑ کر شک و وسوسوں کی راہ اپنائی تو پستی اور ذلت ان کا مقدر بن گئی۔ ایک زمانہ تھا کہ جب اہل یورپ جہالت کے اندھیروں میں بھٹک رہے تو دنیا ان کے نام تک سے بے خبر تھی، لیکن جب انہوں نے علم کی شمع روشن کی تو دنیا کی حکمرانی ان کا مقدر بن گئی۔ برصغیر کو ہی دیکھ لیجئے، قائد اعظم ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ انسان تھے۔ جب انہوں نے انگریزوں سے ٹکر لینے کا فیصلہ کیا تو علم نے ان کے فیصلے کو متزلزل نہیں کیا بلکہ اسے تقویت دی۔ اگر علم بزدلی سکھاتا تو پاکستان کبھی وجود میں نہ آتا۔ اب دیکھیں کتنی صفائی سے، کتنے آرام سے انہوں نے پاکستان کا بھی جو حصول ہے وہ بھی علم کے ساتھ مطلب یعنی ریلیٹ کروا دیا کہ اپنی جو ایک رائے دینی تھی اس کو بالکل اس پوائنٹ پہ لے آئیں کہ واقعی علم انسان کو بزدل نہیں بناتی۔ کہ دیکھیں جس طرح سے قائد اعظم نے اتنی محنت کی، اگر وہ بزدل ہوتے یعنی اتنے تعلیم یافتہ انسان تھے تو تعلیم اگر انسان کو بزدل بناتی تو پھر تو وہ کبھی بھی ان سے ٹکر نہ لیتے۔ تو انہوں نے کتنی جو ہمت سے اور کتنی بہادری سے ہی کام کیا پاکستان کا وجود جو ہے۔ تو آپ دیکھیں کہ اس لحاظ سے اس نے اپنے بات کو کلیئر کر دیا کہ علم سے انسان بزدل نہیں ہوتا۔ اب آپ اینڈ پہ کس طرح سے اختتام کریں گے، کسی اور خاص اور اہم دلیل یعنی آپ اب دینا چاہ رہے ہیں اہم دلیل کے ساتھ اپنے نقطہ نظر کو مختصر الفاظ میں بیان کیا جانا، تو پھر آپ کس طرح سے کریں گے اینڈ کرنے کے لیے؟ علم انسان کو حوصلہ دیتا ہے، سچ کی پہچان اور سمجھ دیتا ہے، اور اسے درست فیصلے کرنے کی راہ دکھاتا ہے۔ اس کی مثال آج کا شہری اور سیاسی اخلاقی و مذہبی نظام ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ تعلیم انسان کو بزدل بناتی ہے کروڑوں انسانوں کی ان کاوشوں کو تسلیم کرنے سے انکار ہے جنہوں نے اس دنیا کو علم کے نور سے منور کیا۔ تو آپ دیکھیں کتنی اینڈنگ بھی کتنی خوبصورتی سے کر دی گئی۔ اب آپ کا یہ کام ہے کہ آپ لوگ ایک مضمون لکھیں گے جس کا عنوان ہے سائنس ایک زحمت ہے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ اس پہ رائے اتفاق کرتے ہیں تو اس صورت میں بھی آپ کس طرح سے مضمون لکھیں گے، اور اگر آپ اس سے متفق نہیں ہیں کہ سائنس ایک زحمت ہے، اگر آپ اس سے متفق نہیں ہیں تو جو بھی آپ کی رائے ہے اس کے مطابق آپ لوگ اس کا مضمون لکھیں گے، ٹھیک ہے جی؟ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔